बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मानता हूँ जो लियाकतपुर का वाक़या हुआ है, ये ट्रेन हादसा हुआ है, ये नहायत ही हमारे लिए एक बहुत बड़ा ही सदमा और अफसोसनाक है जो कीमती जानें हमारी ज़ाया हुई हैं। असल ये कहानी क्या है वो तो मेरा अल्लाह ही जानता है, या वहाँ के बैठे लोग जानते हैं, या ऐनी शाहिदीन जानते हैं। बाहर से बैठे लोग तो सिर्फ तबसरे ही कर सकते हैं, वावेला ही कर सकते हैं, मातमदारी ही कर सकते हैं, आज़ादारी ही कर सकते हैं। उनके पास सिवाय अपने तबसरे, अपने कालम निगारी के अलावा कुछ भी नहीं है। मैं उन लवाहिकीन के इस दुख की घड़ी में साथ हूँ, और इस हमले की एक मैं यही कह सकता हूँ कि ये अल्लाह की तरफ से होना था जो हुआ। किसी पर या तबलीगी जमात पर ठोकना या गलत अपनी प्रोपेगेंडा करना, अपने उयूब को छुपाना, अपनी नालायकी और नाअहली को छुपाना, ये हम पाकिस्तानी जितने भी हैं, चाहे सिविल सोसाइटी हो, चाहे ब्यूरोक्रेसी हो, चाहे पॉलिटिशियंस हो, इनका एक महवर बन चुका है। हम लोग जो है सिर्फ तबसरे ही कर सकते हैं और कुछ नहीं कर सकते, और हम लोगों के पास इसके अलावा कुछ है भी नहीं। ये एक ट्रेन हादसा हुआ जो नहायत ही अफसोसनाक वाक़या है, या सिलेंडर की वजह से फटने की वजह से हुआ या शॉर्ट सर्किट की वजह से हुआ, वो मैं उस पर कमेंट्स नहीं करना चाहता, नहीं मैं उस पर कोई तासुरात देना चाहता हूँ। मैं सिर्फ और सिर्फ ये कहना चाहता हूँ, जिन लोगों को आज एक हादसे में एक अनजानी जो ये वाक़या हुआ है वो बहुत ही अफसोस और दर्दनाक है, मुझे इस चीज़ का एहसास है। मगर मैं उन लोगों से ये कहना चाहता हूँ कि अपने तबसरे अपने पास रखो, अपनी बातें अपने पास रखो, लोगों के सामने हीरो बनने की कोशिश मत करो, लोगों के सामने अपने जज्बात मत दिखाओ। कहाँ है वो सिविल सोसाइटी वाले लोग जो 350 लोग MQM के दहशतगर्दों ने कराची के अंदर एक बल्दिया फैक्ट्री में जलाए? किसी ने आवाज़ क्यों नहीं उठाई? आज किसी ने उनके खिलाफ क्यों नहीं बोला? 300-350 लोग जिंदा जल गए फैक्ट्री में। आज तक ATC कोर्ट में सालों साल हो गए वो केस चल रहा है। उनके खिलाफ तो किसी को बोलने की ताकत नहीं है, उनके खिलाफ तो कोई नहीं बोलेगा। आज आ गए बस शेख रशीद ने गलत बयानी कर दी, चलो ठीक है, उसने गलत बयानी तबलीगी जमात पर ठोक दिया, मानता हूँ उसने गलत बयानी की, उसने बकवास की। ये सिविल सोसाइटी वाले, सोशल मीडिया वाले अपनी तकारीरें इस मौजू पर क्यों नहीं ले जाते जो 350 लोग जिंदा जल गए, बल्कि उनको जिंदा जलाया गया, उस फैक्ट्री में केमिकल डालकर उनको जलाया गया। ट्रेन का हादसा तो एक इत्तफाकी हादसा है, और वो जो बल्दिया की फैक्ट्री का वाक़या था वो तो दीनादास्ती किया गया है, वो तो दीनादास्ती किसी ने जानबूझकर किया है। अपने चंद टुकड़ों की वजह से उन लोगों ने किया है, अपनी भत्ते की वजह से किया है। आज कोई कहाँ से कैसे कमेंट्स दे रहा है, कोई कैसे कमेंट्स दे रहा है। ओ भाई, अगर पाकिस्तानी हो, लोगों का दर्द रखती हो, लोगों से मोहब्बत रखती हो, लोगों से निस्बत रखती हो, लोगों से ताल्लुकात रखती हो, तो बल्दिया के 350 जिंदा जो लोग जलाए गए, आज तक उनके घर वीरान हैं, उनके बच्चे वीरान हैं। जो घर का वाहिद खुद कफील था, उसके भी खिलाफ तो कराची वालों ने कुछ नहीं बोला। आज कराची वालों को याद आ गया, ट्रेन हादसा याद आ गया। भाई, हम इसकी मजम्मत करते हैं। अगर ये कोई किसी ने हादसे करवाया है तो अल्लाह उससे पूछेगा, अल्लाह उससे हिसाब किताब दुनिया में लेगा, आखिरत में भी लेगा। मगर मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ मेरे भाई, एक तरफा बात न करें। बस इस बात पे ये इस्तीफा दे, इस बात पे वो इस्तीफा दे। हम पाकिस्तान के जो सियासतदान हैं वो सिर्फ 72 सालों से एक दूसरे से इस्तीफे ही मांगने आए। आज फजल रहमान जलसे जुलूस में इस्तीफे मांग रहा है, कल जो था वो इमरान खान इस्तीफे मांग रहा था, कभी जरदारी नवाज शरीफ इस्तीफा मांग रहा है, कभी जरदारी
عمران خان نواز شریف استعفیٰ مانگ رہا ہے، کبھی نواز شریف زرداری سے استعفیٰ مانگ رہا ہے۔ یہ تو بھائی ہمارے پاکستان کا ایک حسن بن چکا ہے۔ جس طرح آج کل کی سیاست ہے، وہ سیاست عبادت نہیں ہے، وہ سیاست خدمت نہیں رہی، وہ سیاست بھلائی والے کام نہیں رہے، اور نہیں وہ بھلائی والے کام کر رہے ہیں۔ وہ صرف اور صرف اپنی سیاسی اور اپنی جہالت والی جمہوریت کو اجاگر کر رہے ہیں۔ آج ان کو درد نہیں ہے پاکستانیوں کے ساتھ، آج ان کو محبت نہیں ہے پاکستانیوں کے ساتھ۔ جتنے لوگ زندہ جلائے گئے ہمیں اس کا احساس ہے، جلائے نہیں گئے بھئی، یہ اتفاقی حادثہ ہے۔ اگر شیخ رشید نے کہہ دیا بھائی استعفیٰ دو، عمران خان نے کہہ دیا اب استعفیٰ دو، فلاں نے کہہ دیا استعفیٰ دو، او بھائی جو 350 زندہ لوگ کراچی والوں نے جلائے وہ کہاں ہیں؟ وہ کس کھاتے میں گئے؟ وہ انسان نہیں تھے؟ وہ سول سوسائٹی والے لوگوں نے کوئی آواز نہیں اٹھائی؟ وہ میڈیا، الیکٹرانکس پرنٹ میڈیا نے کوئی بات نہیں اٹھائی؟ آج تک ATC میں وہ لوگ دھکے کھا رہے ہیں جن لوگوں کے بچے مارے گئے، جلائے گئے، جن کے لوگ بے دردی سے جھیلس ہو گئے، اس کے بارے میں تو کسی سول سوسائٹی نے نہیں بولا۔ آج 70 لوگ جلائے گئے جس کا ہمیں بھی افسوس ہے، قیمتی جانیں ضائع ہوئی ہیں، مگر خدا کے لیے یہ باتیں نہیں کرو استعفیٰ دو استعفیٰ دو استعفیٰ دو۔ 70-72 سالوں میں پاکستان کے ساتھ صرف مذاق کرتے ہوئے آئے ہیں۔ کبھی اپوزیشن والے مذاق کرتے ہیں، کبھی سول سوسائٹی والے مذاق کرتے ہیں۔ 72 سالوں سے ہم لوگوں نے صرف یہی سیکھا ہے، بس یہ سیاستدان اچھا نہیں ہے، یہ سیاستدان صحیح نہیں، اس کو جانا پڑے گا، یار شاید یہ ہے، یہ کام کرے۔ بھائی ایک عمران خان آیا ہے، ایک اچھا کام کر رہا ہے، اس کو موقع تو دو، اس کو ٹائم تو دو کہ وہ کیا کر رہا ہے۔ آپ کی معیشت تھی کہاں؟ آپ کی کرپشن تھی کہاں؟ آپ یہ پاکستان کس جگہ پہ کھڑا تھا، کس موڑ پہ کھڑا تھا؟ آج یہ جو فضل الرحمان گروپ جلسے جلوس کر کے کیا ثابت کرنا چاہتا ہے؟ یہ انسانیت کے خیر خواہ نہیں ہے، یہ جمہوریت کے خیر خواہ نہیں ہے، یہ سیاست کے خیر خواہ نہیں ہے، یہ انسانیت کے دشمن۔ اگر ٹرین حادثہ ہوا ہے جس پر دکھ اور صدمہ اور افسوس ہوا ہے، میں ان لواحقین سے تعزیت کرتا ہوں، اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے، اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، انہوں نے شہادت کا درجہ حاصل کیا ہے۔ اگر جس نے یہ واقعہ کروایا ہے تو خدا اس کو نیست و نابود اس دنیا میں بھی کرے گا، آخرت میں بھی ذلیل و خوار کرے گا۔ میں مودبانہ ایک گزارش اور اپیل کرتا ہوں اپنے پاکستانی بھائیوں سے، خدا را یہ استعفیٰ کو چھوڑو، آگے بڑھو۔ دنیا کہاں سے کہاں پہنچی ہے۔ اگر کسی دنیا میں کوئی جانور روڈ سے کراس کرتا ہے تو پوری گاڑیاں ٹھہر جاتی ہیں، یہاں پہ انسان گزرتا ہے اس کے اوپر گاڑیاں چڑھائی جاتی ہیں۔ ایسے کمنٹس، ایسے تبصرے، ایسے اپنی آرگومنٹس مت دے دنیا والوں کو۔ دنیا والوں کو ہم کیا میسج دینا چاہتے ہیں کہ ہم لوگ جاہل قوم ہیں، نائل اور نالائق قوم ہیں؟ چھوڑو کسی حکومت کو کہ کام کرے، جو انسانیت کی خدمت کر رہا ہے اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، اس کی تعریف کرنا چاہیے۔ میں عمران خان کا فین نہیں ہوں اور نہیں میں اس کی پارٹی کا ہوں، مگر عمران خان کے تمام کاموں کی تعریف کرتا ہوں اور عمران خان کا میں ساتھ دینے کی بھی دعویٰ کرتا ہوں۔